बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। urdumanzil.com से मैं हूँ सबीहा सबा। आज मेरे साथ एक जो मेहमान हैं वो सहाफ़ी हैं, मुदीर हैं, शायर हैं, अदीब हैं, अदाकार हैं, सदाकार हैं और बहुत सारी खूबियाँ हैं। उनके बारे में जनाब रहमत रोहिला ने लिखा है। ज़िया शहजाद से मेरा तारुफ सखर के मरकज़ निशात में 60 की दिहाई में शहर की एक बड़ी मारूफ और मोतबर अदबी और सहाफ़ती शख्सियत जनाब रशीद अतहर भोपाली के तवस्सुत से हुआ। इन दिनों इन दोनों हज़रात का तज़किरा मैं अपनी किताब अक्से नातमाम में किया है। ज़िया शहजाद भले और ईमानदार आदमी हैं। शजरे सहाफ़त में बहुत सीनियर हैं, बल्कि उनका शुमार सहाफ़त के असातिज़ा में होता है। गुज़िश्ता साल मुझे उम्रे की सआदत नसीब हुई। उम्रे की गरज से सऊदी अरब गया। मेरा बेटा वहाँ मुलाजिम है। वहाँ क़याम के दौरान मैं मुख्तलिफ अखबारात और जरायद का मुताला करता था। इसी मुताले के दौरान एक दिन जब मैं सऊदी गज़ट पढ़ रहा था तो अचानक एक मुख्तसर खबर पर मेरी नज़र पड़ी तो मेरा दिल खुशी से मसरत से उछल पड़ा। खबर के मदन के मुताबिक हिंदुस्तान की मध्य प्रदेश की एक यूनिवर्सिटी की तालबा, जिसका नाम इस वक्त मेरे जहन में नहीं रहा, ज़िया शहजाद के काम पर PhD कर रही हैं। मैं मुसरत और खुशी की कैफियत से दो चार रहते हुए खबर पढ़ रहा था। इन दोनों कैफियत की वजह सिर्फ ये थी कि वो ज़िया शहजाद सखर वाले ही थे, जो एक तवील अरसे से कराची में सहाफ़त से वाबस्ता होने के साथ साथ मुमताज़ और मारूफ शायर भी हैं। इसके अलावा वो किसी लॉबी से मुंसलिक नहीं रहे। गोशाए गुमनामी को पसंद किए रखा, लेकिन आलमी प्लेटफॉर्म फेसबुक पर उनके कलाम की बड़ी धूम है और दुनिया के पसंदीदा तरीन कादिरुल कलाम शायर की हैसियत से बेहद मकबूल हैं। तो इनमें जो बहुत सारी सिफात हैं, जिनमें पूछते हैं कि बुनियादी तौर पे हैं क्या। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ कि आप और सगीर साहब उर्दू मंजिल को जिस अंदाज से आप बरसों से लेकर चल रहे हैं, तो दुनिया में आपने एक अदब का इतना बड़ा प्लेटफार्म कायम कर दिया है कि उसकी मिसाल नहीं मिलती। अब हाल ही में जो आपने ये इंट्रोड्यूस का सिलसिला शुरू किया है, तो मैं तो हैरान रहता हूँ कि इतनी जल्दी आपने इस कदर मकबूलियत हासिल की कि तकरीबन 20 इंटरव्यू हो चुके हैं और मैं यानी अब जिस इंटरव्यू में इस वक्त मौजूद हूँ तो 21वां है। तो इतनी जल्दी पॉपुलरिटी हासिल करना तो बड़ी बात है। और उर्दू मंजिल में आपने इस कदर अदबी खिदमत अंजाम दिए कि एक तारीख साज एक दस्तावेज बन गई है कि इतने मकबूलियत किसी और यानी .com को नहीं मिली। बहरहाल, तो आपने जैसा कि सवाल किया मुझसे, तो मैं तो यही अपने बारे में कहता हूँ। मेरा एक गज़ल मुसलसल का मसला है कि मिसाले बर्ग आवारा हवा में उड़ रहा हूँ मैं, समझ में कुछ नहीं आता अगर मैं हूँ तो क्या हूँ मैं। अल्लाह ताला ने मुझे इस कदर सलाहियतों से नवाजा है कि मैं यानी बाज़ औक़ात यानी सोचते रहता हूँ कि लोग मुझसे अक्सर ये कहते भी हैं कि भाई शहजाद साहब, आप किसी एक जानिब अगर रुजू हो आते तो आप यानी पता नहीं कहाँ से कहाँ होते। कहने का भाई, जिस अल्लाह ताला ने मुझे इतनी सलाहियतों से नवाजा है, ये उसकी मसलहत है कि मुझे किस मकाम पर रखता है। मैं तो इस काबिल भी नहीं हूँ कि उसका शुक्र अदा कर सकूँ। यानी मैंने तो मुझ में जो सलाहियत अल्लाह ताला ने दी वो ये है कि मैंने जिसको देखा, चाहा और फतेह कर दिया, वो वाली बात है। मैं बुनियादी तौर पर मैंने कोई इल्म किसी से नहीं सीखा। न शायरी में मेरा कोई उस्ताद है, न अफसाना निगारी में, न जो नावल लिखे उसमें, और न सहाफ़त में मेरा कोई उस्ताद है। बस मुझ में सलाहियतों का इजहार था जो मैंने बर वक्त जैसा मौका देखा उसके हिसाब से किया। तो ये जैसा कि आपको कोई ये पछतावा है कि भाई मैं अगर एक तरफ को चलता तो ज्यादा कामयाब होता? हाँ, मुझे कभी कभी ये ख्याल आता है कि काश मैं किसी एक जानिब रुजू हो जाता तो पता नहीं मैं आज कहाँ होता। लेकिन देखिए, हर काम वही होता है जो अल्लाह ताला चाहते हैं, जो उसकी रज़ा जिसमें शामिल होती है। जो तकलीकी काम आपने करना है वो करना है। तो चूँकि मैं बरसों से
یعنی شاعری کر رہا ہوں. ایک زمانے میں بہت افسانے لکھے اور ناول لکھے اور قصوار کہانیاں بہت ڈائجسٹوں میں لکھی. لیکن اب میں چونکہ فیس بک پر زیادہ میرا انوالومنٹ ہو گیا ہے تو میں مسلسل یعنی ایک شاعری کی ابتدا ایک بنی ہوئی ہے، اس کے تحت روزانہ 1-2 غزلیں یا 2 خطاب ہو جاتے ہیں اور میں کہتا ہوں. جی جی بالکل جی. مجھ میں اللہ نے یہ صلاحیت دی ہے کہ حالات حاضرہ کے مطابق جو سچویشن میں دیکھتا ہوں بر وقت پتہ ہو جاتا ہے تو میں اسی وقت اس کو کمپوز کر کے فیس بک پہ ڈال دیتا ہوں. تو اس میں تو یہ بھی ہوتا ہے کہ رجحان بدلتا رہتا ہے، حالات بدلتے رہتے ہیں. ہاں ہوتا ہے. آج کل جو رجحان یعنی بدل رہا ہے وہ یہ ہے کہ میں بڑی یعنی شدت سے اس جانب رجوع کر رہا ہوں. ایک زمانے میں نے پینٹنگ بہت کی تھی، اسکیچز بہت بناتا تھا میں. ہاں پینٹنگ کا کہنا میں بھول گئی. اب میں اس جانب بھی یعنی سوچ رہا ہوں کہ میں اب پینٹنگ کی طرف یعنی رجوع کروں. اور اب آپ یہ کتابیں بھی چھاپ رہے ہیں میرا خیال بڑی. جی ہاں، میرا ایک پبلشنگ ادارہ ہے. کیونکہ جس زمانے میں میں نے پروگرام بنایا کہ اپنا شعری مجموعہ، میرے دوست احباب رشتہ دار کہتے تھے کہ بھائی آپ نے اتنی شاعری کی ہے تو لوگوں کے تو یعنی 2-4 دنوں میں ہفتوں میں ہی دیوان آ جاتے ہیں، آپ تو برسوں سے شاعری کر رہے ہیں. تو میں نے جب اپنا مجموعہ لانا چاہا اور بازار میں جب اسٹیمیٹ وغیرہ لیے تو معلوم ہوا کہ وہ تو بہت زیادہ رینج سے باہر ہے. تو میں نے سوچا کہ پھر چونکہ میرا تو ایک زمانے میں پبلشنگ سے بہت تعلق رہا ہے، میں نے ڈائجسٹ بہت نکالے، 7 رنگ ڈائجسٹ، داستان، تصویریں، امنگ یعنی اور روزنامہ نکالے. نکالنے سے کیا مراد آپ کی؟ میں ایڈیٹر اور پبلشر دونوں تھا. اچھا اچھا، اتنے ہی سال آپ نے نکالے؟ جی جی، میں نے تو یعنی درجن بھر سے آپ نے بہت کمایا ہوگا، سنا ڈائجسٹ. جی ہاں، میں نے کمایا بھی اور وہ ضائع بھی بہت ہوا اور پروفیشنل مار بہت لڑی. یعنی جب میں میدان میں، میرے ساتھ یہ ایک سلسلہ رہا ہے کہ جب میں یعنی جس میدان میں آتا ہوں تو میرے یعنی مداح تو ہوتے ہی ہیں لیکن مخالفین بھی جو لیکن ایسے آپ پہلوان ہیں جو سب مخالفین کو پچاڑ دیتے ہیں. بس یہ جس زمانے میں نے ڈائجسٹ نکالے تو لوگ جو اس فیلڈ سے تعلق رکھتے تھے، جب میں نے 7 رنگ ڈائجسٹ یعنی شروع کیا تو آپ یقین مانیے مجھے نہیں معلوم تھا کہ ڈائجسٹ کس طرح سے نکالے جاتے ہیں. ہاں کہانیاں میں لکھتا تھا، مجھے معلوم تھا، لیکن جب میں نے پروگرام بنایا تو میرے پاس اتنا سرمایہ بھی نہیں تھا. تو میں نے کتابت سے لے کر اسکیچ بنانے تک، پیسٹنگ تک ہر کام خود کیا اور پریکٹیکل اس کو کیا. اور میں یوں سمجھیے کہ اس میں اسے کہنا چاہیے کہ ماسٹر جب آدمی کہلاتا ہے تو اللہ نے مجھے اس مقام تک پہنچایا. میں کسی کا محتاج نہیں رہا. تو اس سلسلے میں ایک واقعہ میں آپ کو سناتا ہوں. اس زمانے میں ہاتھ سے کتابت ہوتی تھی، کمپیوٹر کا دور تو اب آیا ہے. کتابت بھی کر لی تو کاتب حضرات بلیک میل بہت کرتے تھے، یعنی ایڈوانس بہت مانگتے تھے. وہ یہ کہتے تھے کہ بھائی وہ ہمیں پیسوں کی ضرورت ہے تو آپ اتنے دے دیجیے پیسے، جبکہ آلریڈی ان کی طرف بہت پیسے ہوتے تھے. تو میں ان سے کہتا تھا کہ بھائی ایسا ہے کہ یہ کام آپ کر لیں، جب پرچہ آ جائے گا تو اس کے بعد ہم آپ کو دے دیں گے. تو ایک قصوار کہانی ایک کاتب صاحب کے پاس موجود تھی. تو وہ انہوں نے کہا کہ صاحب مجھے تو ایڈوانس چاہیے اور میرے تو ضرورت ہے. تو میں نے کہا بھائی پرچہ آئے گا تو اب دیں گے. میں نے کہا وہ آپ مسودہ لے کر آئے؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں وہ تو میں یعنی کل آؤں گا. میں نے کہا تو آپ کل لے آئے پھر دیکھیں گے. دوسرے دن وہ منہ لٹکا آ گئے، کہنے صاحب وہ تو مسودے کے کچھ صفحات جو تھے وہ راستے میں کہیں گر گئے، مجھے وقت دیجیے اور کچھ پیسے دیجیے تو میں اس کو دوبارہ سے کروں. میں نے کہا اچھا. تو اب میں نے یعنی اس کہانی میں رد و بدل کی، اس کو شارٹ کیا اور تھوڑا سا حصہ رہ گیا تھا. تو میں نے کہا کہ میں کاتب کے پاس جاؤں. تو میں نے رات میں بیٹھ کر، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ خوبی دی تھی، تو میں نے مشاقی سے وہ اتنا حصہ پورا کر کے اور وہ یعنی کام کو انجام دیا. اسی طرح سے وہ لوگ کامیاب رہتے ہیں جنہیں خود بھی وہ کام آتا ہو. جی جی بالکل، کسی کا محتاج نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح سے وہ خود پہلے پتا ہو. جب میرے ڈائجسٹ میں کہانی، ایک صاحب میرے استاد تھے وہ لکھ رہے تھے، بہت بڑے، ابھی میں ان کو نام نہیں لینا چاہتا اس لیے کہ یہ اخلاق سے گری ہوئی بات ہوگی. تو
उनको भी एडवांस लेने की बहुत आदत थी, जबकि वो उस्ताद होने के नाते मुझे शागिर्द ट्रीट करते हुए यानी एक दबाव रखते थे और इशरार करते कि नहीं मुझे तो आप पैसे दें, नहीं तो हम नहीं लिखेंगे हम आपके लिए। तो जब वो उन्होंने फिर मांगे तो उस जमाने में पैसे की बड़ी अहमियत होती है। 76-77 की बात मैं बता रहा हूँ आपको। पैसे की तो हर जमाने में अहमियत होती है। तो 10,000 रुपये ऑलरेडी उनकी तरफ थे, वो मजीद 2,000 रुपये और मांग रहे थे। मैंने कहा कि साहब ये पर्चा आ जाए, इसके बाद मैं आपको दे दूंगा, थोड़ा सा यानी मेरे साथ ले आते। नहीं भाई नहीं, ये रखा हुआ मुसव्वदा, इसके बाद हम नहीं लिखेंगे। चले गए। वो ये समझ रहे थे कि शायद ये दबाव में आकर उनसे यानी पैसे लेकर आएंगे। तो उन्होंने जो आखिरी स्लिप जो दी थी उसमें एक जुमला ये था, अधूरा जुमला था कि और रस्सी लटक रही थी। वो किस्वार कहानी थी, मरजाना के नाम से, उस पुष्पा के नाम से चलती थी मेरे साधारण डाइजेस्ट में। तो मैंने उसी वक्त फैसला किया कि अब इस कहानी को लेकर आप खुद ही आगे बढ़ें, किसी की मोहताज ना रहें। तो मैंने उस रस्सी को पकड़ के लटकना शुरू किया। 2.5 साल तक वो किस्वार कहानी मैंने चलाई और बड़ी पॉपुलर रही। तो अल्लाह ताला ने सलाहियतें दी, उसका शुक्र है। सलाहियतों की बात है कि वो इंसान दूसरे के नखरे नहीं ज्यादा बर्दाश्त करने की जरूरत नहीं होती ना फिर। अब इस हवाले से जो आपने इक़्तिबास पढ़ा, इसमें जो तस्करा किया है, मुझे तो इस पर अभी तक इसलिए यकीन नहीं है कि जिस अखबार में वो उन्होंने जो हवाला दिया सऊदी गज़ट का, वो शुमारा मुझे अभी तक ढूंढे से नहीं मिला। और इनका इस वक्त तकरीबन 83 साल की उम्र है और ये अभी भी वज़ीर हैं कि मैं कब्र में पैर लटकाए बैठा हूँ। मैं झूठ नहीं कह सकता। उम्रे पर गया था, वहाँ ये खबर मैंने खुद पढ़ी थी। अगर उसमें खबर में ये मतन ना होता, ज़िया शहजाद का नाम ना होता, मैंने उनसे बहुत बहस की कि मैंने कहा ज़िया शहजाद कोई और भी हो सकता है। उन्होंने कहा नहीं, ज़िया शहजाद मेरी तहकीक के मुताबिक कराची में कोई दूसरा नहीं है, बल्कि पाकिस्तान में कोई दूसरा नहीं है जो अदब से और सहाफ़त से वाबस्ता हो। उसमें कराची का हवाला था कि कराची के ज़िया शहजाद जो शायर और सहाफ़ी हैं। नहीं तो ये आपकी माशाल्लाह सलाहियतें बहुत हैं। एक क्या कई पीएचडी होनी चाहिए, अब तो हो रही हैं। बहुत बड़े अदीब शायर हैं, उनकी भी उनके ऊपर भी हो रही हैं। तो, जी जी जी। तो आप इतना बेयकीनी का शिकार क्यों? नहीं, बेयकीनी का मैं इसलिए कि मैं अपने आप को इस काबिल नहीं समझता। सच बात ये है, यानी अल्लाह ताला ने सलाहियतें दी हैं, उसका शुक्रगुजार हूँ, लेकिन मैं अपनी काम से और अपने आप से अभी तक मुतमईन नहीं हूँ। अच्छा, हम ना इस प्रोग्राम में शायरी भी सुनते हैं, वो शायद भूल जी रहे जी हैं हमारे, जी। तो शायरी भी साथ साथ चलेगी। हाँ देखिए, मैं उसके हवाले से यानी एक गज़ल की कुछ चंद अशार आपकी नज़र करता हूँ। जो अपनी सलाहियतों के हवाले से जो मैंने बात कही थी, ये उसी का मतलब है कि मिसाले बर्ग आवारा हवा में उड़ रहा हूँ मैं। मिसाले बर्ग आवारा हवा में उड़ रहा हूँ मैं, समझ में कुछ नहीं आता अगर मैं हूँ तो क्या हूँ मैं। और मेरे माँ बाप ने मुझको खुदा से जाने क्यों मांगा, मेरे माँ बाप ने मुझको खुदा से जाने क्यों मांगा। सुना करता था बचपन में दुआओं का सिला हूँ मैं। और ये देखा है कि जब भी आग लगती है तो बुझती है। ये देखा है कि जब भी आग लगती है तो बुझती है। बुझा तो मैं भी हूँ, फिर क्यों अभी तक जल रहा हूँ मैं। और भरम ही उड़ गया है इस जमाने की समाअत का, भरम ही उड़ गया है इस जमाने की समाअत का। नजर आता नहीं हूँ गर्चा घुंघरू की सदा हूँ मैं। वाह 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 वाह। और बुलंदी क्या है अब एहसास होता है ये रह रह कर, बुलंदी क्या है अब एहसास होता है ये रह रह कर। संभलने ही नहीं पाता हूँ यूं संभलने ही नहीं पाता यूं पस्ती में गिरा हूँ मैं। बहरहाल ये मेरी एक गज़ल मुसलसल है जिसके अब तक 350 अशार हो चुके हैं और मेरा 1000 अशार की ये गज़ल मुसलसल कहने का टारगेट है। देखिए अल्लाह ताला यानी कब उसको आयतन तक पहुँचाते हैं। मैं एक तरन्नुम से कुछ आपकी नज़र करना चाहता हूँ, इसलिए कि जी जी मुझसे यानी आपने फिल्मों में भी जी जी फिल्मों में भी मैंने यानी एक ज़माने में मैं जिस तरह मैंने जन्मदिन में जब एम ए किया तो मैं हुर्रियत से वाबस्ता हो गया था। तो फिल्म पेज मेरे पास था, मैं स्टूडियो राउंड अप जो था वो लगता था मैं।
تو اسٹوڈیوز وغیرہ جانا ہوتا تھا، میرے مراسم تھے لوگوں سے اور مزید بڑھ گئے مراسم. تو جب میں نے وہاں اس فلمی ماحول کو دیکھا تو میرے اندر جو صلاحیتیں تھی وہ بیدار ہوئی. میں نے کہا کہ بھائی یعنی یہ تو میں اس جانب بھی مجھے آنا چاہیے. تو میں ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں کہ میرے یعنی جو سسرال مرحوم تھے ان کے ایک فلم پروڈیوسر سے تعلقات تھے، روبن ملک ان کا نام تھا. تو ان سے میں نے تذکرہ کیا کہ میں ذرا اسٹوڈیو دیکھنا چاہتا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ اچھا. تو بہرحال اسی اسنا میں افروزہ نگار کے جو مالک اور مدیر تھے مرحوم الیاس رشیدی، ان سے میرے مراسم تھے. میرا اس زمانے میں ایک چھوٹی سی انڈسٹری تھی فاؤنٹین پین انک کی، دربن انک کے نام سے. تو نگار کے پینل پر لو کے برابر میرا اشتہار چھپتا تھا دربن انک کا. تو میں اس زمانے میں BA میں پڑھ رہا تھا اسلامیہ کالج میں. تو وہاں سے آف ہو کر میں برٹش سینور بلڈنگ میں آفس ہوتا تھا، وہاں جا کے کھڑ جاتا تھا. الیاس رشید صاحب کا وہاں فلمی شخصیات آتی ہیں. تو میں نے الیاس صاحب سے کہا کہ صاحب مجھے بڑا شوق ہے کہ میں بھی یعنی انڈسٹری میں کسی حصے سے ہوں. تو اعجاز میر نئے نئے وہاں سے یعنی ٹریننگ لے کر آئے تھے فلم ڈائریکٹر کے. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ اسٹوڈیو آئیے. تو میں ایسٹرن اسٹوڈیو گیا. تو وہاں میری ملاقات لوگوں سے ہوئی. تو وہیں روبن ملک صاحب سے جن کا میرے سسر نے تذکرہ کیا تھا ان سے بھی ملاقات ہو گئی. تو میں نے ان سے کہا کہ بھائی میں یعنی فلم ڈائریکٹر بننا چاہتا ہوں تو مجھے ذرا اس سلسلے میں. تو وہاں سے کہنا اچھا. تو انہوں نے یعنی مجھے فورتھ اسسٹنٹ کے طور پر فلم ڈائریکٹر تھے ان سے ملوا دیے. پیار کی جیت ایک فلم بن رہی تھی اور جمیل مرزا اس کے ڈائریکٹر تھے. پرانی بات ہے یہ؟ جی یہ بات ہے تقریباً یعنی 67 کی تقریباً. تو جمیل مرزا فلم ڈائریکٹر تھے. اچھا میں چونکہ میری چھوٹی سی انڈسٹری بھی تھی، میں یعنی بہت یعنی یوں سمجھیے کہ کٹ میں رہتا تھا، سوٹ ووٹ پہن کر جاتا تھا میں. تو انہوں نے سب سے پہلے تو مجھ سے کہا کہ بھائی آئندہ آپ سوٹ پہن کر نہیں آئیے گا. تو مجھے میری انا کو ٹھیس پہنچی. میں نے کہا سر کہ نہیں ہم کیا جھک مارنے آتے ہیں یہاں، آپ یہ روب جھاڑنے کے لیے سوٹ ووٹ پہن کر نہ آیا کریں. اس زمانے میں 3 پیس کا یعنی سوٹ پہنا جاتا تھا. تو میں نے کہا اچھا تھا نہیں پہن کر آئیں گے. تو مجھے فورتھ اسسٹنٹ کے طور پر یعنی وہ لکھنے کے لیے لگا دیا روداد جسے کہنا چاہیے سین وائز. تو میرے اسسٹنٹ ڈائریکٹر چیف اسسٹنٹ جو تھے سکندر صاحب، تو میں نے ایک مرتبہ ان سے پوچھ لیا کہ صاحب یہ جو سین جو ہوا ہے اس پہ یعنی یہ کس طرح سے ہوتا ہے. تو انہوں نے مجھے ڈانٹ دیا کہ ہم برسوں سے یہاں ایسی تیسی کرا رہے ہیں اتنے عرصے سے، ہم نے آج تک کبھی اپنے سینئر سے نہیں پوچھا، آپ جمعہ 8 دن آگے پوچھنے لگے. انہوں نے ڈائریکٹر سے شکایت کر دی. دوسرے دن ڈائریکٹر نے مجھ سے کہا سب کے سامنے، بہت برا بیہیویئر کیا کہ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. اور میں نے کہا کہ خبردار جو آئندہ اگر پوچھا ورنہ تو یہاں اس سیٹ پر قدم نہیں رکھنا. تو میں رات بھر بڑا پریشان ہوا. میں نے سوچا کہ لعنت بھیجتا ہوں اس کام کے اوپر. لیکن میں نے سوچا کہ اگر تمہیں کچھ سیکھنا ہے، کچھ بننا ہے تو تمہیں یعنی اپنی انا کو یعنی اتار کے پھینکنا ہوگا. تو میں نے کہا کہ ٹھیک ہے صاحب سے کام لیا. ہاں بس مجھ میں اللہ تعالیٰ نے مشاہدے کی بڑی قوت دی ہے کہ میں جس کو دیکھتا ہوں تو میں سمجھ لیتا ہوں فوراً کہ یہ کام کس طرح سے ہوا ہوگا. تو میں نے جناب اس کے بعد سے اپنے مشاہدے کو کام میں لاتے ہوئے سمجھنا شروع کیا کہ یہ کیا چیز ہے، کس طرح سے فلم بنتی ہے، ٹیکنیک کیا ہے، اسکرین پلے کس طرح سے لکھا جاتا ہے، یہ سچویشن کے حساب سے گانے کیسے لکھے جاتے ہیں اور شارٹ کیا ہوتا ہے اس کی، یعنی جو بھی تانے بانے تھے وہ میری سمجھ میں آتے نہیں. اور پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ میں ودن 6 منتھ میرے پاس 4 فلمیں تھیں، میں 4 فلمیں لکھ رہا تھا کمپلیٹ اسکرپٹ کے ساتھ. اور میں ایک تیزی سے ابھرتے ہوئے رائٹر کے طور پر میں مشہور ہو گیا. لیکن یہ کہ کراچی کی فلم انڈسٹری زوال پذیر تھی اس زمانے میں.
میں لاہور بھی گیا، وہاں کچھ عرصے رہا، لیکن اس ماحول سے ایڈجسٹ نہیں کر پایا، میں واپس آ گیا، اور یوں سمجھیے کہ شعبے میں میری ناکامی کا گیا۔ تو اسی زمانے میں میں نے فلموں میں مطلب کہ گانے بھی مجھ سے گوائے گئے، ریکارڈنگ ہوئی، لیکن فلم بنتی تھی ڈبوں میں چلی جاتی تھی، وہ کمپلیٹ نہیں ہو پاتی تھی۔ تو موسیقی کا اس زمانے سے لگاؤ رہا، گانے کا، تو یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہا۔ تو مجھے چونکہ بچپن سے ہی گانے کا بھی شوق رہا اور شاعری کا بھی، اور لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ صاحب ایک سوال کیا تھا کہ آپ کے اندر جو شاعری کی صلاحیت ہے وہ کیسے ہوئی، کوئی استاد آپ کا؟ میں کہتا ہوں نہیں، میرا شاگردی اور استادی سے یہ ناطہ نہیں ہے شاعری میں، بلکہ یہ ہے کہ میں نے بچپن میں فلم دیکھی تھی برسات، اس کو ایک گانا تھا، ہم سے ملے تم سجن تم سے ملے ہم، برسات میں تک دھنا دن۔ میں بہت چھوٹا تھا تو میں گنگنایا کرتا تھا، اور ریڈیو سیلون سے پروگرام آتا تھا بنا کا گیت مانا، میں اس کے گانے جو آتے تھے میں کاغذ پینسل لے کر پڑھ جاتا تھا، ہر گانا یعنی لکھتا تھا، اور یعنی اس کو پھر میں گاتا تھا۔ تو بعض اوقات ایسا ہوتا تھا جلد بازی میں وہ میں لکھ نہیں پاتا تھا، تو میں بہت ذہن پہ زور ڈال کر وہ گانا وہ کمپلیٹ کرتا تھا کہ یہاں یہ ہونا چاہیے جو گلوکار نے بھی گایا ہے، جو مجھ سے چھوٹ گیا ہے۔ تو مجھے بڑی حیرت ہوتی تھی کہ جو میں اپنے طور پر اس میں لکھتا تھا تو کم و بیش وہی جملہ وہاں ہوتا تھا، گیت کا مصرع وہی ہوتا تھا۔ تو وہاں سے مجھے گانے کا اور شاعری کا سمجھ آ گئی گیت تیاری کیسے کرنی ہے۔ جی جی، تو اب یہ ہے کہ آپ وہ ترنم سے کچھ سنائیں گے؟ جی جی، میں عرض کرتا ہوں سر، بلند آواز سے۔ ہاں، ایک غزل پیش کر رہا ہوں۔ جب میرے ساتھ ہی میری قسمت نہیں رہی، جب میرے ساتھ ہی میری قسمت نہیں رہی، اس بے وفا کو مجھ سے محبت نہیں رہی، رویا ہوں اتنا آنکھ میں آنسو نہیں رہے، رویا ہوں اتنا آنکھ میں آنسو نہیں رہے، کہتا ہوں سچ کے رونے کی عادت نہیں رہی، ہر جائی تجھ کو دل سے نکالوں گا ایک دن، ہر جائی تجھ کو دل سے نکالوں گا ایک دن، بس یہ سمجھ کے تجھ سے محبت نہیں رہی، بس یہ سمجھ کے تجھ سے محبت نہیں رہی، تو ہی نہیں ہے سارا زمانہ ہے بے وفا، تو ہی نہیں ہے سارا زمانہ ہے بے وفا، دنیا میں اب کسی سے شکایت نہیں رہی، دنیا میں اب کسی سے شکایت نہیں رہی، دیکھو جسے وہ صاحب کردار ہے یہاں، دیکھو جسے وہ صاحب کردار ہے یہاں، اب دوستوں سے مجھ کو شکایت نہیں رہی، میرا نصیب ہجر کی
راتیں ہیں اور دن، میرا نصیب ہجر کی راتیں ہیں اور دن، زندہ رہوں میں کیسے کہ حسرت نہیں رہی، زندہ رہوں میں کیسے کہ حسرت نہیں رہی، ویسے بھی مجھ کو آتے نہیں ہیں سنہرے خواب، ویسے بھی مجھ کو آتے نہیں ہیں سنہرے خواب، تعبیر نکلے ایسی بھی قسمت نہیں رہی۔ مختار کر رہا ہوں۔ شہزاد اپنے آپ سے کب تک لڑو گے تم، شہزاد اپنے آپ سے کب تک لڑو گے تم، اب تھک گئے ہو لڑنے کی طاقت نہیں رہی۔ یہاں ایک واقعہ مجھے یعنی بات نکلی تھی صلاحیتوں کے حوالے سے، تو میں نے اس کا تذکرہ کیا کہ مجسمہ سازی کا جو فن ہے یہ دنیا میں بہت بڑا فن ہے۔ میں بچپن کا اسکول کے زمانے میں، جی اسکول کے زمانے میں سالانہ ایک سندھ بھر کا ایک مقابلہ ہوتا تھا، میں سکھر میں ہوتا تھا اس زمانے میں اسلامیہ اسکول میں، تو کیونکہ میں پینٹنگ تو کرتا ہی تھا، بناتا تھا اور مجھے یعنی اپریسیشن ملتی تھی، تو میں نے سوچا کہ اس بار یعنی کچھ نئی چیز کرنی چاہیے، تو بہت ہی غور و خوض کے بعد میرے ذہن میں خیال آیا کہ گوتم بدھ کا مجسمہ بنانا چاہیے، تو دریا قریب تھا تو میں چکنی مٹی وہاں سے لے کر آیا اور چھت پر بہت چھپ چھپا کے رکھا اور میں وہاں بیٹھ کے اور کام کرتا تھا، تو میں نے ایک جو مشہور زمانہ گوتم بدھ کا جو اسٹائل ہے وہ بیٹھے ہوئے پسلیاں نکلی ہوئی ہیں اور چہرہ ان کا مطلب آئی ہے، تو میں نے وہ مجسمہ بڑے یعنی تیاری سے بہت محنت کر کے بنایا، تو اسکول کے دوستوں سے یعنی تبادلہ خیال ہوتا تھا، ایک دوست تھے میرے وہ بھی شدھ بت رکھتے تھے پینٹنگ وغیرہ میں، وہ آئے اس پر کہنے بھائی کیا تم نے بنایا یہ بتاؤ یار، اور اسکول کا نام ہونا چاہیے، میں تو اسی جذبے کے تحت کام کر رہا ہوں، میں نے کہا میں بھی اسی جذبے کے تحت کام کر رہا ہوں اور میں نے بھی ایک بہت ہی ماسٹر پیس میرے اپنی دانش میں بنایا، کہنے وہ کیا ہے دکھاؤ ذرا، تو میں چھپ چھپا کے چھپ چھپا کے اسے یعنی اس پہ پردہ وردہ ڈال کے گھر والوں کی نظر نہ پڑے اور وہ مجسمہ لے کر آیا اور اس کو دکھایا، تو وہ دیکھ کر تم نے تو بڑا زبردست بنایا، پھر ایک دم سے بولا کہ تم کو شرم کرو، تمہارے والد حاجی صاحب ہیں، لوگ کیا کہیں گے کہ حاجی صاحب کے بیٹے نے اور یہ مجسمہ سازی کی ہے، تو میں اس قدر یعنی ان کے ایکسپلائٹ کرنے پر جذبات میں آیا کہ وہ میں نے تھاڑ سے دیوار کے ساتھ دے کے مارا اس کو اور توبہ استغفار کرتا رہا کہ یہ مجھ سے کیا کام ہو گیا۔ 2-4 دن کے بعد جب وہ کمپٹیشن آیا تو میں نے پینٹنگ ایسی سیدھی سادی سی بنا لی تھی، اس لیے کہ میرا موڈ ختم ہو گیا تھا، تو مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ جس شخص نے جس لڑکے نے مجھ سے یعنی مجھے جذباتی کیا تھا وہ وہی الٹا سیدھا گوتم بدھ کا مجسمہ بنا کے لے آیا، اور حیرت مجھے اس بات پر ہوئی کہ اس الٹے سیدھے مجسمے کو پرائز مل گیا، تو میں کہتا رہا کہ اگر یعنی میرا یعنی ہوتا، لیکن بہرحال جو اللہ کی رضا ہوتی ہے یہ اس بدھ گھر اس کی بجائے بدھ چکن بن گئے آپ ساتھ۔ جی جی میں یعنی اگر آپ کی اجازت ہو تو ایک ترائی مصرے پر یعنی کچھ کہا ہے میں نے، تو وہ آپ کی نظر کروں گا۔ یہ علامہ اقبال کا ایک
पिछले दिनों एक मौज़ूआती मुशायरों का सिलसिला चला था, अच्छा तो उसमें वो अल्लामा इक़बाल के मिसरे तरात के तौर पर दिया जाता था। अच्छा, और ये उसमें नेट पे चल रहा था। नहीं, नेट पर नहीं, वो एक तंजीम अच्छा। नाज़रबाद में कराती थी मुशायरे। आवाज जी ऊंची गई। जी जी। तो उसमें बहरहाल मैंने जो ये तारीख गज़ल मौज़ूआती थी वो पेश की, वो आपकी नज़र कर रहा हूँ। पुरसा हमारा कौन है, कोई नहीं है हमनशी। पुरसा हमारा कौन है, कोई नहीं है हमनशी। हंसता है हम पे आसमां, तंग हुई है ये वाह वाह ज़मीं। वाह वाह। फिक्रे चमन है कब हमें, सर पर खड़ी है ये खज़ां। फिक्रे चमन है कब हमें, सर पर खड़ी है ये खज़ां। नग़मे नो बहार क्या अपने नसीब में नहीं। कारे जहां दराज है, कोई नहीं है आशना। कारे जहां दराज है, कोई नहीं है आशना। कब से भटक रहे हैं हम, खो गया रास्ता कहीं। तकिया किया था जिन पे वो, पत्ते हवाएं दे गए। तकिया किया था जिन पे वो, पत्ते हवाएं दे गए। जाए तो जाए अब कहाँ, गैर हुई है ये ज़मीन। बड़े मुंह बोलते मिसरे आपके। डाकू लुटेरे चोर अब आ गए बन के रहनुमा। काफ़िलाए हिजाज में एक हुसैन भी नहीं। काफ़िलाए हिजाज में एक हुसैन भी नहीं। ये दूसरा इतरा था। शहरे अमा था ये मेरा, कैसा ये सानेहा हुआ। खाली पड़े हैं क्यों मकान, और कहाँ गए मकीन। खाली पड़े हैं क्यों मकान, और कहाँ गए मकीन। फिक्रो नजर पे गौर कर, मंजिल के हैं ये रास्ते। चल के मिलेगी इस पे ही जाहो हशम की नाज़नी। चल के मिलेगी इस पे ही जाहो हशम की नाज़नी। बख्शी हमें खुदा ने ये जन्नत नज़ीर धरती है। सारे जहां से अच्छी है मेरे वतन की सरज़मीं। शेर भी अच्छा है, धरती भी अच्छी है। शहजाद जागो नींद से, सोए रहोगे कब तलक। मांगो दुआए खैर अब, सजदे में हो झुकी जमीन।
मैं यहाँ एक बात जहन में आ गई, इब्तिदा में आपने एक सवाल किया था पब्लिशिंग के इदारे के हवाले से। तो मैंने अपना पहला मजमूआ हिंद का तमाशा खुद छापा, और चूंकि मुझे पब्लिशिंग का तजर्बा था, डाइजेस्ट वगैरह और मैगजीन वगैरह निकालता था, तो मैं यानी उसको मैंने जब वो मजमूआ मेरा छप गया तो अल्लाह ताला ने उसको बड़ी मकबूलियत दी कि अब तक 3 एडिशन उसके छप चुके हैं। अच्छा। तो उस मजमूए को देखकर लोगों ने मुझसे, मेरे दोस्तों ने कहा कि यार हमारी भी किताब आप छाप दें। तो मैंने नीलावती एक किताब छापी, उसको देखकर यानी और दोस्तों ने कहा अब माशाल्लाह यानी 6-7 किताबें पब्लिशिंग के चैनल में हैं। और हाल ही में एक किताब मैंने छापी, कनाडा की एक मशहूर शायरा है सबिया खान, उनकी किताब शेर व सुल्तान हमारे। जी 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 वो आई नहीं थी ना। जी जी, तो ये किताब मैंने छापी तो इसकी मकबूलियत बेपनाह हुई। यहाँ लोगों ने यानी न सिर्फ पसंद किया बल्कि कनाडा में जो तकरीब हुई वहाँ इस किताब को बहुत पसंद किया गया, और इस किताब के हवाले से मुझे मजीद 4 किताबें छापने के लिए मिली। चलिए ये तो अच्छा है। जी जी जी। तो फिल्मों से अब रुझान वो खत्म जी और ड्रामे नहीं, फिल्मों से रुझान ये मैंने अभी पिछले दिनों तो नहीं, 2-3 साल पहले की बात है, जियो चैनल के लिए एक तवील दौरानिये का ड्रामा लिखा था 50 मिनट का, ये रिश्ते के चेहरे। लेकिन वहाँ मेरे साथ अलमिया ये है कि जो उन ड्रामों को जो सिलेक्शन का इंचार्ज जिनको बनाया गया था वो मेरे एक दोस्त हैं, तो उन्होंने आज तक उस ड्रामे को यदि चैनल पे लाने की कोशिश नहीं की, जबकि मैंने उनसे तकादा किया, हाँ यार पढ़ा है, मैं देख लूँगा, कि टाइम मिला, तो तब 3-4 साल गुजर चुके वो देख नहीं पाए। तो ये सूरत हाल मेरे साथ रही, ये सिलसिला बस चलता रहता है। तो किसी कमर्शियल कंपनी को आपने नहीं, कमर्शियल का तो सिलसिला ये है कि अभी एक पिछले दिनों कनाडा से ही एक साहब आए हुए थे, तो वो किसी ज़माने में फिल्म से वापस आ रहे थे, अब वो कनाडा में उनके पास पैसे वैसे हुए हैं, तो उन्होंने मुझसे कहा है कि मैं फिल्म बनाना चाहता हूँ, तो आप कनाडा और पाकिस्तान के हवाले से कोई एक सब्जेक्ट ऐसा लिखें कि जिसमें यानी वो घरेलू टाइप का भी हो और सोशल भी हो, और दोनों ममालिक के दरमियान कुछ ऐसी, तो मैं वो स्क्रिप्ट लिख रहा हूँ आजकल। ये तो बहुत अच्छा करेंगे तो। और ये मुख्तलिफ मुल्कों से यकजहती का होना जी जी चाहिए, जी इस तरह जी, से। उसमें मैंने ये काम किया है। बहुत अच्छी बात है। बल्कि एक ज़माने में जब यहाँ सुवाहियत का बड़ा प्रचार चल रहा था, पंजाब अपने पंजाबी की जात पंजाबी के हवाले से बात कर रहा था, सिंध में यहाँ हवाले से बात हो रही थी उसे, तो ये मरहूम फिल्म डायरेक्टर थे मुनव्वर रशीद, इंतकाल हो गया। उन्होंने कई फिल्में बनाई, रोड टू सवात और प्यार का मौसम, क्रिकेटर हारून रशीद के वालिद। अच्छा। तो मेरे दोस्त थे, तो वो मेरे पास आए और उन्होंने कहा कि भाई वो एक सब्जेक्ट आप इस टाइप का लिख के दें मुझे। तो मैंने एक फिल्म लिखी उनके लिए 4 यार के नाम से। अच्छा। उसमें यही मैंने कंसेप्ट लिया था कि सुवाहियत का जो प्रचार चल रहा है, लोग एक गाँव में मुख्तलिफ हवालों से यानी उनके अंदर बंटवारे थे, तो सरहद पार से डाकू आकर हमला करते थे और लूट कर ले आते थे। तो एक मौके पर उन्होंने ये फैसला किया कि जो यानी तफरीक है हमारे दरमियान, इसको ख़त्म करके और यकजा होकर मुकाबला करना चाहिए। तो बहरहाल उन्होंने मुत्तहिद होने का फैसला किया, और नतीजे के तौर पर जब डाकू दोबारा से हमलावर हुए तो उन्होंने उनको मार भगाया। वो फिल्म कंप्लीट हो गई थी, लेकिन जो साहब बना रहे थे फिल्म वो मुनव्वर रशीद साहब से उनके खिलाफत हुए, तो वो सब्जेक्ट नहीं रह गया। अच्छा सर, बहुत सारे आपके काम अधूरे हैं अभी। जी हाँ, बहुत से काम अधूरे पड़े हैं, बस शुरू से यही सिलसिला चल रहा है कि काम होते हैं और फिर नहीं हो पाते, ये रह जाते हैं। एक दो गज़लें और सुनाए फिर दोबारा। जी जी, मैं एक पेश करता हूँ आपके पास। मैं
کیونکہ میں نے نعتیں بھی بہت کہی ہیں، تو اس حوالے سے میں چاہوں گا کہ نعت کے کچھ اشعار پہ. جی جی ٹھیک. محمد آئے دنیا میں زمین مہکی زمن مہکا، محمد آئے دنیا میں زمین مہکی زمن مہکا، ہر ایک جا پھول کھل اٹھے دو عالم کا چمن مہکا. زباں پر جب میرے نعت کے الفاظ آتے ہیں، کھلا ہے دل ہوا سرشار میں میرا دہن مہکا. وہ جس کے لب پہ وقت مرگ کلمہ طیبہ آیا، لحد میں خود بھی وہ مہکا، لحد میں کی کفن مہکا. جہاں پڑھیے درود ان پر، جہاں بھیجے سلام ان پر، فضا مہکی وہاں کی ہر شریک انجمن مہکا. بکھر جاتی ہے خوشبو ہر طرف نام محمد سے، ہوا پہنچی گلستان میں تو پھولوں کا بدن مہکا. زباں پر ان کا نام آتے ہی میری نعت ہوتی ہے، بس ان کے نام سے ہی نعت کہہ لینے کا فن مہکا. وہ جس کی زندگی نام محمد میں گزرتی ہے، ہوا وہ سرخ رو دنیا میں اور مثل چمن مہکا. نعت دمکتا ہے. اگر شہزاد اسوا آپ کا اپنا لیا ہم نے، یقین کامل ہے اس کے بعد اپنا ہر چلن مہکا. یہ نعت کے اشعار تھے جو آپ کی خدمت پیش کر دیے. یہاں ایک واقعہ بلکہ ایک زندگی کا عملی تجربہ میں بیان کرنا چاہوں گا. یعنی میٹرک کا میں اسٹوڈنٹ تھا اس زمانے میں، اور کالج میں یعنی امتحانات ختم ہو چکے تھے، کالج میں جانے کی تیاری تھی، یقین تھا کہ انشاءاللہ پاس ہوں گے تو کالج میں داخل دیں گے. تو ایک دن بیٹھے بیٹھے یعنی کچھ سوچ رہا تھا، تو قلم جو تھا میرے ہاتھ میں تھا، پین، تو اس کی جو بو تھی انک کی، وہ ناک پہ پہنچی تو مجھے بڑا عجیب سا لگا، اور میرے ذہن میں خیال آیا کہ یہ یعنی کس چیز سے بنتی ہوگی جس کی اتنی اسمیل اس میں آ رہی ہے. تو میں تو آرٹس کا اسٹوڈنٹ تھا، لیکن میں اس ٹو میں لگ گیا کہ میں معلوم کروں کہ یہ انک بنتی کیسے ہے. تو آپ یقین مانیے، آپ یقین مانیے کہ میں نے یعنی وہ سونگنے کی حس کو بیدار کرتے ہوئے اور مختلف کیمیکلز کو میں نے سونگنا شروع کیا. جا کے سنتا تھا تو ایک کیمیکل میری سمجھ آیا کہ ہاں یہ تو اس میں بھی موجود ہے. پھر میں یعنی مختلف کلر لا کے اور وہ کیمیکل کے ساتھ مکس کر کے اور بناتا تجربہ کرتا رہتا تھا. تو مجھے ایک دن بڑی حیرت ہوئی جب میں نے وہ ایک انک اپنے طور پہ جو تیار کی تھی وہ فاؤنٹین پین میں بھر کر استعمال کی، تو وہ بالکل کام کر رہی تھی. تو میں نے دوسرے لوگوں کو دکھائی، انہوں نے کہا یہ کوئی انک ہے آپ کی.
तो बस मैंने सोचा कि इसको मैं प्रैक्टिकली इसको मैं बाकायदा पैकिंग करके, और उस ज़माने में डॉलर रिंग चलती थी, आज भी चलती है वो, तो मैंने डरबनिंग के नाम से अच्छा वो मैं कराची आया, और मुझे नहीं मालूम था कि ये बोतलें कहाँ मिलती हैं, डिज़ाइन कहाँ बनते हैं, लेकिन मैं घूमता रहता था इस टो में कि ये कहाँ, तो मुझे एक आर्टिस्ट बोर्ड नज़र आया कि भाई यहाँ डिज़ाइन बनते हैं, और ये मैंने उनसे डिज़ाइन बनवाया, और मैंने उन्हीं से पूछा, मैंने कहा ये बोतलें कहाँ मिलती हैं, तो उन्होंने कहा कि सामने लाइट हाउस के पास गली है, बोतल गली कहलाती है वहाँ, तो वहाँ से मैंने बोतलें तलाश की। बहरहाल मैं वो कुछ बोतलें डब्बे लेकर मैं आया, और क्योंकि मेरा कारोबारी घराने से ताल्लुक़ है, नश्तर रोड शक्कर का जो मशहूर बाज़ार है, वहाँ मेरे वालिद मरहूम की दुकान थी, तो दुकानदार मुझे जानते थे, उन्होंने मेरी हौसला अफजाई की। जब मैंने पैकिंग के साथ बोर्डिंग रखी तो उसमें बड़ी कामयाबी मिली। तो ज़िंदगी में ऐसे यानी उतार चढ़ाव बहुत रहे। बहरहाल ये कुछ आप तहत में आप जी मैं तहत में सुनाता हूँ, आपकी नज़र करता हूँ। आप भी लिखते हैं तो बहुत सारी शेयर लिखते हैं कि जी जी जी, बस ये सिलसिला चलता रहता है का, मैं मुख्तलिफ से। अच्छा, मेरा यदि शेर लिखने का सिलसिला ऐसा रहा है कि मैं जब जेब में जो भी पर्चा पड़ा होता है, शेर आता है, तो मैं कलम से निकाल कर वो कागज़ पर लिख कर और रख लेता हूँ उसमें, मेरी किताब में तस्करा साथ रखते हैं कागज कलम। बस वो जेब में जो भी होता है, कागज़ का टुकड़ा पीस मिला, नीचे से कुछ हटा के लिख लिया, उसको रख लिया, लेकिन ये सिलसिला इसी तरह से चलता है। ऐसा ज़ाया नहीं होती जी, मेरी एक तहत में गज़ल सुना रहा हूँ आपको, पेश कर रहा हूँ। बदला यूं वक्त जैसे ज़माने बदल गए, बदला यूं वक्त जैसे ज़माने बदल गए, मेरे ख्याल और ख्वाब फसाने बदल गए, और अब जो नए हैं लोग भरोसा ही उन पे क्या, अब जो नए हैं लोग भरोसा ही उन पे क्या, जो भी थे दोस्त मेरे पुराने बदल गए, और हालात ने दिखाए हैं ये कैसे दिन मुझे, हालात ने दिखाए हैं ये कैसे दिन मुझे, पानी बदल गया है वो दाने बदल गए, अच्छा, पानी बदल गया है वो दाने बदल गए, और आया न कोई तीरे मोहब्बत थी मेरे काम, आया न कोई तीरे मोहब्बत थी मेरे काम, किस्मत बदल गई या निशाने बदल गए, और सारे शजर उदास हैं और है हवा में शोक, सारे शजर उदास हैं और है हवा में शोक, क्या उड़ गए परिंदे ठिकाने बदल गए, और देता है रोज रोज तसल्ली नई मुझे, देता है रोज रोज तसल्ली नई मुझे, उस बेवफा के सारे बहाने बदल गए, उस बेवफा के सारे बहाने बदल गए, और बच्चों में कैसे जागेगा धरती से अपना प्यार, बच्चों में कैसे जागेगा धरती से अपनी प्यार, डफली नहीं है और तराने बदल गए, डफली नहीं है और तराने बदल गए, और भाती नहीं है कोई भी मौसम की अबदा, भाती नहीं है कोई भी मौसम की अबदा, वो दिन पुराने और सुहाने बदल गए। और मख्तार क्या है, शहजाद सब नसीब की बातें हैं सब्र हो, शहजाद सब नसीब की बातें हैं सब्र हो, आना था उनको वादे पे आना था उनको वादा निभाने बदल गए, आना था उनको वादा निभाने बदल गए। ये तहत में कुछ अशार आपसे कर दिए, आप इस हवाले से कुछ पूछना चाहें तो मुझसे बता दें। मेरा ख्याल है आपसे जी और इस बार और अच्छा, मैं तहत में या जी जी मैं तरन्नुम से जैसे आप कर मैं आपकी कदर करता हूँ। असल में मेरा वैसे असल में आपके पास बहुत कई प्रोग्राम होने चाहिए, दास्तानें बहुत हैं आपके पास। जी हाँ, ये बस इसलिए शायरी जरा कम रही। जी अच्छा, मैं यदि एक
गीत आप उनकी सुनाना चाहूँगा। ये जिस ज़माने में फिल्म इंडस्ट्री में था तो उसी ज़माने में ऐसा था कि एक फिल्म बन रही थी किरदार, उसके फिल्म डायरेक्टर थे यूनुस राठौर और म्यूजिक डायरेक्टर थे जमील खुसरो। तो उन्होंने यदि उसके जो हीरो फिल्म के और प्रोड्यूसर थे अख्तर फिरोज, वो उन्होंने मुझसे कहा कि भाई वो उनकी शक्ल सूरत कोई इतनी अच्छी नहीं थी, पैसा था, फिल्म बना रहे थे, लोग उनको चाहते रहते थे कि आप तो बहुत दिलीप तुम्हारे सानी हैं। तो मुझे यानी उन्होंने बुलवाया, इसलिए कि उस ज़माने में यानी 4 फिल्में लिख रहा था। मेरा यानी इस हवाले से तस्करा होने लगा था कि रुबिया शहनाज बहुत फास्ट राइटर है फिल्म के स्क्रिप्ट के। तो उन्होंने मुझे बुलवाया और मुझसे कहा कि भाई एक फिल्म आप हमें लिख कर दें। तो मैंने उनको एक आइडिया दिया, मैंने कहा देखिए मैं इसमें यानी 2 पेयर रखूँगा, एक तो मार्केट, ताकि आपकी फिल्म जो है वो मार्केट के हिसाब से बन सके। तो मैंने यदि मोहम्मद अली और मार्केट की किसी अदाकारा का उसमें का मेन जो फिल्म का हीरो था और इनको कहानी का हीरो बनाया। फिल्म थी प्यासे नैन, उसका मैंने कंप्लीट स्क्रिप्ट वगैरह लिखा है। तो उसमें एक सिचुएशन सॉन्ग था कि फिल्म का जो हीरो है, कहानी का हीरो, वो शहर गया हुआ है कमाने के लिए ताकि आकर और शादी कर सके अपनी महबूबा से। तो उसकी महबूबा पर एक मालदार शख्स की नज़र थी, तो वो उसको ब्याह कर ले जा रहा था। जब ये गाँव शहर से वापस गांव आ रहा था तो रास्ते में एक बारात जाती हुई नजर आई। तो ये तो अपनी धुन में जब घर पहुंचा तो इसकी माँ रो रो कर अंधी हो चुकी थी। तो ने कहा कि माँ मैं आ गया हूँ। तो माँ ने कहा कि बेटा अब क्या लेने आया, तो डोली उठ चुकी। तो फौरन इसका ज़हन उसी बारात की तरफ गया, ये दौड़ता हुआ गया तो बारात नीचे जाकर और दुल्हन वो गाड़ी में बैठ रही थी। तो ये गाना ओवरलैप था ये। अच्छा। हाँ, तो उसमें ये था कि ये इसकी रिहर्सल तो मेहदी हसन मरहूम करते रहते, लेकिन वो वक्त पर नहीं आ पा रहे थे। तो मैंने चूंकि ये गाना लिखा था तो मैं इसको गुनगुनाता रहता था धुन के मुताबिक। तब खुद गाया तो मुझसे गवाया गया ये गाना और रिकॉर्डिंग हुई इसकी। लेकिन ये कि बस मेरा नसीब के वो जो फिल्म जो थी वो फ्लॉप हो गई, तो इसकी नौबत नहीं आई बनने की। तो ये है, ये भी कहानी अधूरी रही। अलविदा जाने तमन्ना, अलविदा जाने बहार, ले चले हैं छीन कर मुझसे तेरी डोली का हार। अलविदा जाने तमन्ना, अलविदा जाने बहार। आज मैं जी भर के तुझको देख लूं कहता है दिल, जाने वाले 2 घड़ी रुक जा सदा देता है दिल। हो सके तो लौट कर आ, रो रहा है मेरा प्यार। अलविदा जाने तमन्ना, अलविदा जाने बहार। हाय सुनी सुनी वादी हो गई तेरे बगैर, जिंदगी गम के भंवर में खो गई तेरे बगैर। टूटे हैं मुझ पर अचानक कैसे ये
میں ہزار، الوداع جانے تمنا، الوداع جانے بہار، تیری وہ قسمیں وہ وعدے کیا ہوئے کچھ تو بتا، جرم ہی کیا تھا میرا اور کیا ہوئی مجھ سے خطا، میں تو ہوں عاشق تیرا، ہو جاؤں گا تجھ پر نثار، الوداع جانے تمنا، الوداع جانے بہار۔ تو یہ تو آپ نے منظر کشی کر دی نا پہلے، وہ نظروں کے سامنے آتا ہے۔ تو بس یہ جب وہ فلم یعنی فراغ ہوئی ان کی، تو اس فلم کے بننے کی نوبت نہیں آئی، اور یہ سارا پروگرام جو تھا وہ چلا رہ گیا۔ لوگوں کا کہنا یہ تھا کہ بھائی جو ریہرسل اس کی اس انداز سے ہوئی تھی، جمیل خسرو صاحب نے بڑی اچھی موسیقی ترتیب دی تھی، اور اس کی بڑی دھوم یعنی ایسٹرن اسٹوڈیو میں بڑی تھی۔ تو بن گیا تھا گانا ریکارڈ ہو گیا تھا، ہاں ڈسک نہیں بنی تھی اس کی ابھی، لیکن ریہرسل کے دوران اس کی بڑی دھوم مچ گئی تھی۔ لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ بھائی ضیاء شہزاد تم سنگر کے طور پر بڑی جلدی ہو گئے، لیکن بس کام وہی ہوتا ہے جو اللہ کی رضا جس میں ہوتی ہے۔ بہرحال اس کا شکر ہے مالک کا، اس نے جس حد تک بھی یعنی جو بھی دیا اس کا احسان ہے۔ بہت اچھا لگا آپ سے باتیں کر کے، اور یہ باتیں سن کے، بلکہ باتیں کر کے نہیں تو سن کے بہت اچھا لگا، اور آپ نے یہ بہت ساری پتہ چلا کہ کتنے آپ نے کام کیے ہیں۔ تو اس پہ انشاءاللہ ایک پروگرام اور کرنا چاہیے، پھر انشاءاللہ ایک پروگرام بہت شکریہ، کریں گے۔ میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے ناچیز کو انوائٹ کیا اور مجھ سے گفتگو کی اور مجھے خیالات کے اظہار کا موقع دیا۔ اللہ تعالیٰ سلام رکھے آپ کو۔ بہت شکریہ، ہم اپنے ناظرین سے اجازت دیتے ہیں۔